वेलकम टू बोलते हाथ। टॉरस, बुर्ज सौर, वृश्चिक राशि वालों, अगर पिछले कुछ अरसे से आपको लग रहा है कि ज़िंदगी में मेहनत तो बहुत हो रही है, कोशिशें भी जारी हैं, लेकिन जिस बड़े बदलाव का आप इंतज़ार कर रहे थे वो अभी तक सामने नहीं आया, तो आने वाले ये 10 दिन यानी 20 अगस्त से 30 अगस्त साल 2026 आपके लिए बहुत अहम साबित हो सकते हैं, क्योंकि इस वक्त आपके सितारों की कैफियत ऐसी है कि एक तरफ राहु आपके 10वें घर यानी कैरियर, मुलाजमत, कारोबार, ओहदे और समाज में आपकी पहचान के घर में बैठकर अचानक नए मौके के इशारे दे रहा है। दूसरी तरफ मुश्तरी आपके तीसरे घर में बैठकर आपकी मेहनत, राब्तों और कोशिशों को मजबूत कर रहा है। ज़ोहल 11वें घर में रुज्जत की हालत में आपकी पुरानी मेहनत, पुराने राब्तों और रुके हुए मामलात का हिसाब मांग रहा है, जबकि मरीख दूसरे घर में बैठकर आपकी आमदनी, अखराजात, ख़ानदान और ज़ुबान चारों को मुतहर्रिक कर रहा है। यानी टॉरियंस, इन 10 दिनों में असल सवाल ये नहीं होगा कि मौका आएगा या नहीं, बल्कि असल सवाल ये होगा कि जब मौका आपके सामने आएगा तो क्या आप इसे पहचान पाएंगे। इसलिए पूरी बात को आखिर तक ज़रूर सुनिए, क्योंकि कैरियर, पैसा, मोहब्बत, घर, सेहत और आने वाले दिनों की अहम एहतियातें सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और आखिर में आपके लिए इस्लामी रूहानी वज़ाइफ और अमाल भी बताए जाएंगे। सबसे पहले आपके सितारों की मौजूदा कैफियत को समझते हैं। बुर्ज सौर के हिसाब से इस वक्त मुश्तरी बुर्ज सरतान में तीसरे घर में है, ज़ोहल बुर्ज हूत में 11वें घर में रुजत में है, मरीख बुर्ज जोज़ा में दूसरे घर में मौजूद, जबकि ज़ोहरा बुर्ज सुमला में 5वें घर में, सूरज बुर्ज असद में चौथे घर में मौजूद है, राहु बुर्ज दल में 10वें घर में है, केतु बुर्ज असद में चौथे घर में है, जबकि 22 अगस्त के पास अतारत बुर्ज सरतान से निकलकर बुर्ज असद में दाखिल होगा। और यही तब्दीली घर और ख़ानदान, जायदाद और ज़हनी सुकून से मुतल्लिक मामलात को ज़्यादा नुमायाँ कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं राहु की, क्योंकि इस वक्त आपके लिए सबसे ज़्यादा तवज्जो तलब कैफियत राहु का 10वें घर में होना है। और 10वें घर का ताल्लुक़ मुलाजमत, कारोबार, कैरियर, ओहदे, इज़्ज़त, शोहरत और समाज में आपकी पहचान से होता है। इसलिए आने वाले दिनों में कैरियर के मैदान में अचानक ऐसा मोड़ आ सकता है जिसका आपने मुकम्मल तौर पर तसव्वुर भी ना किया हो। किसी को अचानक नई मुलाजमत की पेशकश मिल सकती है, किसी की ज़िम्मेदारी बढ़ सकती है, किसी बड़े शख्स से राब्ता बन सकता है, ऑनलाइन काम का मौका मिल सकता है, बैरून मुल्क कंपनी या किसी दूर के मुकाम से जुड़ा काम सामने आ सकता है। और कुछ लोगों के दिल में ये ख्याल भी पैदा हो सकता है कि अब इन्हें अपने कैरियर का रास्ता ही तब्दील कर देना चाहिए। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी एहतियात यह है कि हर नया मौका सही मौका नहीं होता। अगर कोई शख्स आपको बहुत बड़ा ख्वाब दिखाए तो फ़ौरन यकीन ना करें। किसी कारोबारी पेशकश में रकम लगाने से पहले मुकम्मल तहकीक करें। नई मुलाजमत की शराइत अच्छी तरह पढ़ें और मौजूदा मुलाजमत छोड़ने से पहले मुतबादिल रास्ता ज़रूर तैयार करें, क्योंकि राहु अचानक मौका भी दे सकता है और बाज़ औक़ात ज़ाहिरी चमक के पीछे हकीकत भी छुपा सकता है। इसलिए कैरियर में आने वाली तब्दीली को जज्बात से नहीं बल्कि समझदारी से कबूल करना होगा। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो काम का बोझ या जिम्मेदारी बढ़ सकती है, अफसरान के साथ कोई अहम गुफ्तगू हो सकती है, आपके काम को नोटिस किया जा सकता है और कुछ लोगों को मुलाजमत तब्दील करने का मौका भी मिल सकता है। लेकिन गुस्से में मुलाजमत छोड़ देना और सोच समझ कर मुलाजमत तब्दील करना दो अलग बातें हैं। इसलिए पहले रास्ता बनाएं फिर फैसला करें। अब बात करते हैं मुश्तरी की। मुश्तरी इस वक्त बुर्ज सरतान में आपके तीसरे घर में है और तीसरा घर मेहनत, हौसले, राब्तों और लिखने बोलने, छोटे बहन भाइयों, मुख्तसर सफ़र और अपने दम पर आगे बढ़ने की सलाहियत से मुतल्लिक होता है। इसलिए मुश्तरी आपकी मेहनत को एक नई सिमत दे सकता है। आप किसी पुराने काम को दोबारा शुरू कर सकते हैं, नई मनसूबाबंदी कर सकते हैं, कारोबार की प्रोडक्शन तशहीर बढ़ा सकते हैं, ऑनलाइन ज़राए से लोगों तक पहुँचने की कोशिश कर सकते हैं और अपनी किसी सलाहियत को आमदनी का ज़रिया बनाने के बारे में सोच सकते हैं। सबसे अहम बात यह है कि आपके अंदर ये एहसास मजबूत हो सकता है कि दूसरों के सहारे बैठने की बजाय अपने दम पर आगे बढ़ना चाहिए। और इस दौरान आपकी समझ, मुशाहदा और लोगों को परखने की सलाहियत भी अहम रहेगी। किसी शख्स की बात से ज़्यादा इसके अमल को देखें और किसी की पेशकश को सिर्फ इसलिए कबूल ना करें कि वो सुनने में अच्छी लग रही है। अब आते हैं ज़ोहल की तरफ। ज़ोहल 11वें घर में रुजत कर रहा है। 11वां घर आमदनी, फ़ायदे, दोस्तों, ताल्लुकात, नेटवर्क और ख्वाहिशात की तकमील से मुतल्लिक होता है। इसलिए रुजती ज़ोहल आपके किसी पुराने मामले को दोबारा सामने ला सकता है जिस काम को आपने कुछ अरसे पहले छोड़ दिया था।
جس شخص سے رابطہ ختم ہو گیا تھا، جس گاہک کے ساتھ کام نہیں بن پایا تھا یا جس منصوبے کو آپ ناکام سمجھ کر چھوڑ چکے تھے، اس میں دوبارہ راستہ بن سکتا ہے۔ لیکن زحل کا پیغام صاف ہے کہ اس بار ادھورا کام مکمل کرنا ہوگا۔ صرف خواہش سے فائدہ نہیں ملے گا، بلکہ مستقل مزاجی اور ذمہ داری کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ اب دولت کے معاملے میں مریخ دوسرے گھر میں موجود ہے۔ دوسرا گھر آمدنی، بچت، خاندان اور زبان سے تعلق رکھتا ہے۔ اس لیے مریخ آپ کے اندر زیادہ کمانے کی خواہش اور کوشش پیدا کر سکتا ہے۔ آپ آمدنی کا نیا ذریعہ تلاش کر سکتے ہیں، کاروبار بڑھانے کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں یا اضافی آمدنی کے لیے کوئی نیا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اسی کے ساتھ اخراجات اور جلد بازی بھی بڑھ سکتی ہے۔ اس لیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ پیسہ کمانے کی جلدی میں پیسہ گنوانے کی غلطی نہیں کرنی، خاص طور پر کسی مشکوک سرمایہ کاری یا غیر واضح کاروباری وعدے میں رقم لگانے سے بچیں، اور مریخ دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے اپنی زبان پر خاص قابو رکھیں، کیونکہ آپ صحیح بات بھی غصے میں غلط انداز سے کہہ سکتے ہیں۔ خاندان میں چھوٹی بات بحث بن سکتی ہے، کاروبار میں گاہک سے اختلاف ہو سکتا ہے، یا دفتر میں کسی افسر کو غصے میں دیا گیا جواب بعد میں مسئلہ پیدا کر سکتا ہے۔ اس لیے آنے والے 10 دنوں کا ایک بڑا اصول یہی ہے کہ بولنے سے پہلے سوچیں، کیونکہ ایک غلط لفظ بھی کبھی کبھی کئی مہینوں کی محنت کو نقصان پہنچا دیتا ہے۔ 22 اگست کے آس پاس عطارد برج اسد میں داخل ہوگا اور آپ کے چوتھے گھر کو متحرک کرے گا۔ چوتھا گھر والدہ، جائیداد، گاڑی، سکون اور ذہنی اطمینان سے متعلق ہے۔ اس لیے 22 اگست کے بعد گھر اور خاندان سے متعلق معاملات زیادہ نمایاں ہو سکتے ہیں۔ گھر میں کوئی تبدیلی، سجاوٹ، گاڑی خریدنے کی منصوبہ بندی، جائیداد سے متعلق بات چیت، گھر بدلنے کا خیال یا خاندان کے کسی اہم فیصلے پر گفتگو ہو سکتی ہے۔ لیکن چونکہ کیتو بھی اسی گھر میں موجود یا خاندانی معاملات میں غلط فہمی سے بچنا ضروری ہے۔ اگر آپ گھر، زمین یا جائیداد خریدنے یا فروخت کرنے کا سوچ رہے ہیں تو جلد بازی نہ کریں، کاغذات مکمل دیکھیں، قانونی حیثیت کی جانچ کریں اور صرف کسی کے کہنے پر بڑی رقم ادا نہ کریں، کیونکہ جائیداد کے معاملے میں جذبات نہیں بلکہ دستاویزات فیصلہ کرتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں محبت اور رشتوں کی۔ آپ کے 5ویں گھر میں زہرہ موجود ہے اور 5واں گھر محبت، کشش، جذبات، تخلیقی صلاحیت اور اولاد سے متعلق ہوتا ہے۔ اس لیے محبت کے معاملے میں یہ دن خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ غیر شادی شدہ افراد کی کسی شخص سے بات چیت بڑھ سکتی ہے، کسی پرانے رابطے سے دوبارہ گفتگو شروع ہو سکتی ہے، کسی ایسے شخص کی طرف توجہ مل سکتی ہے جس کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہ ہو۔ لیکن یہاں بھی جلد بازی سے بچنا ضروری ہے۔ اگر رشتہ اچھا ہے تو اسے وقت دیں، اور اگر دل میں شک ہے تو پہلے حقیقت جانیں۔ صرف جذبات کی بنیاد پر کوئی بڑا فیصلہ نہ کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ وقت شریک حیات کے ساتھ مستقبل کی منصوبہ بندی کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ گھر خریدنے، بچوں کی تعلیم، سرمایہ کاری، سفر یا خاندان سے متعلق کسی بڑے فیصلے پر کھل کر بات کریں، لیکن غصے کو گفتگو پر حاوی نہ ہونے دیں، کیونکہ بعض اوقات مسئلہ بہت چھوٹا ہوتا ہے مگر سخت الفاظ سے اتنا بڑا بنا دیتے ہیں۔ طلباء کے لیے بھی یہ وقت تخلیقی صلاحیت کو مضبوط کر سکتا ہے، خاص طور پر لکھنے، ڈیزائن، موسیقی، فنون یا ایسے شعبوں میں جہاں ذہانت کے ساتھ تخلیق کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی امتحان کی تیاری کر رہے ہیں تو ایک وقت میں بہت سے راستے اختیار کرنے کی بجائے ایک واضح مقصد بنائیں اور اسی بات پر توجہ مرکوز رکھیں۔ مشتری کے تیسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے بہن بھائیوں سے تعاون مل سکتا ہے، کسی چھوٹے بہن بھائی کی طرف سے اچھی خبر مل سکتی ہے، مختصر سفر کے امکانات بن سکتے ہیں اور کام کے سلسلے میں کوئی ایسا رابطہ بن سکتا ہے جو آگے چل کر فائدہ دے۔ صحت کے معاملے میں خاص طور پر کھانے پینے، نیند اور ذہنی دباؤ کا خاص خیال رکھیں۔ بہت زیادہ مرچ مسالے، بے قاعدہ کھانے اور غصے میں کھانے سے بچیں۔ مناسب نیند لیں، حرکی ورزش یا چہل قدمی کو معمول بنائیں، اور اگر کوئی حقیقی طبی مسئلہ ہو تو مستند ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ اب بات کرتے ہیں 28 اگست کے جزوی چاند گرہن کی۔ یہ گرہن پاکستان، بھارت میں نظر نہیں آئے گا، اس لیے خوف یا افواہوں میں آنے کی ضرورت نہیں۔ اس موقع کے دعا، ذکر، خود احتسابی اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میرے پیارے ٹورینز، یاد رکھیے کہ ستاروں کی کیفیت صرف ایک نجومی اشارہ ہے، اصل اختیار اور فیصلہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے 5 وقت کی نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیں، روزانہ صبح کے وقت سورہ یاسین، استغفار کی کثرت کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت، گھر میں سکون، رشتوں میں محبت اور ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرمائے، آمین۔